दोस्तों नमस्ते, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका एक आर के रिएक्शन में। मैं हूं कविता और जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आज हम जो देखने जा रहे हैं बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है जो कि है इंजीनियर अली मिर्ज़ा की, और ये बात करने जा रहे हैं कि कुरान किस लिए। टाइटल बहुत ही क्यूरियस एंड पे इन्होंने छोड़ दिया है। अब ये कुरान के बारे में क्या ऐसे फैक्ट्स बताने वाले हैं कि कुरान की इम्पोर्टेंस क्या होती है या क्या वैल्यूज़ हैं, कितनी इम्पॉर्टेंट होती है इंसान के लाइफ में कुरान की, वो बताने जा रहे हैं। तो जो भी है डेफिनेटली बहुत अच्छा होने वाला है। एंड पर्सनली इनके बयान तो बहुत अच्छे होते हैं, बहुत साइंटिफिक तरीके से एक्सप्लेन करते हैं। तो पहले आइए इनके बयान को सुनते हैं, उसके बाद इसके बारे में बात करेंगे कि इन्होंने क्या कहा। तो कुरान किस लिए आज हम सुनने जा रहे हैं। बिना देरी के आइए शुरू करते हैं। वहुवल काहिरु फौका इबादिह, और वो छाया हुआ है अपने बंदों के ऊपर, गालिब है, यानी चुसक नहीं सकता कोई उसकी मर्जी के बगैर। वहुवल हकीमुल खबीर, और वही हिकमत वाला है और खबर रखने वाला है। कुल अय्यु शैइन अकबरु शहादा, ऐ नबी इनसे फरमाओ, बताओ सबसे बड़ी शहादत कौन सी हो सकती है। कुलिल्लाह, तुम फरमाओ अल्लाह की शहादत। शहीदुम बैनी व बैनकुम, वो गवाह है तुम्हारे और मेरे दरमियान। यानी मुझे किसी और गवाही की जरूरत नहीं है कि मैं अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुंचा रहा हूं, वो देख रहा है। अल्लाह गवाह है कि मैंने अपना पैगाम जो मुझे अल्लाह ने सुपुर्द किया था तुम तक पहुंचा दिया। व ऊहिया इलैया हाज़ल कुरआन लिउंज़िरकुम बिहि व मन बलग, और ये भी इनसे कह दो कि अल्लाह ने मुझे कुरान वही इसलिए किया है ताकि इसके जरिए मैं तुम्हें भी डर सुनाऊं और जिस तक भी ये किताब पहुंच जाए। ये वही आयत जो हमने सैकड़ों दफा यहाँ पे तिलावत की है, सूरतुल अनाम आयत नंबर 19। इसी में मेरा रिसर्च पेपर है, इमामुल अंबिया की दावत कुरान, उसके टाइटल में ये आयत लिखी हुई है, रिसर्च पेपर नंबर 4। तुम फरमाओ कुरान मुझे इसलिए वही किया गया ताकि इसके जरिए मैं तुम्हें डर सुनाऊं। अच्छा मुझे बताएं, अगर अल्लाह के नबी जिनकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि उन्होंने कुरान के जरिए लोगों को आखिरत का डर सुनाना है, अल्लाह की तरफ माइल करना है, तो इसका मतलब है कि इससे बेस्ट सिलेबस तो कोई नहीं हो सकता। रसूलुल्लाह से बड़ा टीचर कोई नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान से बेहतरीन सिलेबस ही कोई नहीं है। तो ये बाबों ने अपनी किताबें लिख के उम्मत को क्यों थमाई हुई है, इनसे जरा पूछें। फजाइल अमाल, फजाने सुन्नत, 14 सितारे, ये पकड़ के क्यों इन्होंने हवाले किए हुए हैं कि कुरान में कोई नक्स था। और हुक्म ये हो रहा है कि नबी तुमने भी इस कुरान के जरिए तबलीग करनी है और जिस तक भी पहुंच जाए। कुरान पहुंचा, लेकिन आप देख लें क्या खिदमत की इन लोगों ने। 1000 साल से इस्लाम यहां आया हुआ है, किसी ने कुरान का तर्जमा नहीं किया। ये तो पिछले 100-150 साल में ही तर्जमे हुए। बुखारी का पहला तर्जमा 1920 में हुआ है, ऑलमोस्ट 100 ईयर्स पहले इनसे पूछे आप क्या करते रहे। यहां की लोकल लैंग्वेज थी फारसी, फिर उर्दू बन गई। कुरान फारसी में ट्रांसलेट क्यों नहीं किया? शाह वलीउल्लाह दिलवी ने पहली दफा किया। 5 साल तक छुपे रहे, लोगों ने फतवे जारी कर दिए। ये कुरान अरबी में था, इसने तहरीफ करके फारसी में कर दिया, क्योंकि वलीउल्लाह दिलवी ने ये यानी ऑब्जर्व किया उन्होंने कि भाई इस कौम का तो कोई हाल नहीं है। कुरान तो ना इन्होंने अरबी सीखनी है, ना हमारे अजदाद ने सीखी, ना इन्होंने सीखनी है। तो ना इन्होंने अरबी सीखनी है, ना इन्होंने कुरान पे चलना है, तो बेहतर है कुरान को नेटिव लैंग्वेज में कर दिया जाए। जिस तरह हमने यूट्यूब का मॉड इख्तियार किया है, हमें पता है कि मदरसों में इन्होंने कोई दीन नहीं सिखाना, ना इन्होंने सही बात लोगों को बतानी है, तो फिर हम अल्टीमेटली ये जो एक डिजिटल मॉड हमारे पास मौजूद है, हम लोगों तक बात पहुंचाएं। वो एक देवबंदी ने किताब लिखी है मनाकिब अबी हनीफा, उसके मुकदमे में लिखा है दौरे हाज़िर में हदीस की किताबों ने जिंदगियत का दरवाजा खोल दिया है। पहले हम लोगों को मसला बताते थे, लोग सुन लेते थे। अब जब मसला बताते हैं वो कहते हैं दसो कितने लिखे है। पूछ रहे हैं लोगों ने, शुक्र करो कि पूछ रहे ने। एक ओ वक्त आना है, पहले एक तो तरनगे, फिर कहेंगे मामा कि तू बयान कीते ही नहीं कीता थे ऐलान कर। ये दिन दूर नहीं जे, अभी तो आपसे ये लादा पूछते हैं ना सर, ये वो जिस हमारे एक भाई फोन करके कहते हैं मौलाना ये कहां लिखा हुआ है, कोई आयत है, कोई हदीस है। ये उस दिन तो डर जाओ तो लोग कन्नू पकड़ के तुहानू लावणगे कि क्या कर रहे हो तुसी, कोई चीज लिखी है किधरे। तो इन्होंने बड़ी होशियारी के साथ तर्जुमा नहीं किया, इन्हें पता था काम डल जाना है और डल गया। ये इस्लाम की खिदमत है जी। किसी ने बुखारी का तर्जुमा नहीं किया, बताए ना जी, कोई लाए ना जी, ए जी सुल्तान बाहू ने कुरान का तर्जुमा किया जी।
ہے مزہ آ گیا تھوڑی گل ٹھیک ہے نا جی. انہوں نے کیوں کرنے تھے میرے بھائی؟ انہوں نے اپنی شاعریاں لکھ کے آپ کو حوالے کی, اپنی کتابیں حوالے کی تاکہ آپ قرآن و حدیث سے دور رہیں. اللہ کا شکر ہے آج مبارک دور ہے, ہمیں ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں. ہم لوگوں کہتے ہیں پڑھو اپنے اپنے ترجمے اور بتاؤ جو پڑھتا ہے. یہ جو میں پڑھ رہا ہوں نا, اس کا ترجمہ کوئی بھی پڑھ لے اپنے مکتب فکر کا, کوئی شیعہ ہے سنی ہے, پڑھے اور بتائے یہ کیا توحید لکھی ہوئی ہے. اے نبی تم فرماؤ کہ مجھے تو قرآن اس لیے وہی ہوا ہے کہ اس کے ذریعے میں تمہیں ڈر سناؤں, تبلیغ اس کے ذریعے کروں, اور جس تک بھی یہ پہنچ جائے. میری کوشش ہے جہاں تک پہنچ جائے تو یہ پہنچ جائے, یعنی وہ بھی اسی کے ذریعے آگے تبلیغ کرے. اَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى, کیا تم اس بات کے اوپر گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے؟ قُلْ لَا أَشْهَدُ, اے نبی تم فرماؤ میں تو اس طرح کی کوئی گواہی نہیں دیتا. قُلْ إِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, اے نبی تم فرماؤ کہ وہ تو نہیں ہے مگر اکیلا یکتا الہ معبود. وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ, اور میں اعلان برات کرتا ہوں ہر اس ہستی سے جسے تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے. میرے بھائی میٹھی میٹھی باتیں تو ہو ہی نہیں سکتی نا. قرآن تو پھر کڑوی بات کرتا ہے. قرآن صرف توحید بیان نہیں کرتا, جو توحید کے مقابلے پہ طاغوت ہے اس کی نفی بھی کرتا ہے. یہاں سے آ کے ہمارا اختلاف شروع ہو جاتا ہے. ہمارے واعظین صرف تبلیغ کا ایک رخ بیان کرتے ہیں, اس کی وجہ سے دنیا میں کوئی تبدیلی نہیں آئی, عقائد کی کوئی اصلاح نہیں ہوتی, کیونکہ نیگیٹو پہلو وہ بتاتے ہی نہیں ہیں ڈر کے مارے. جب تک آپ نیگیٹو پہلو کو ہائی لائٹ نہیں کریں گے, پازیٹیو کی قدر لوگوں کے دلوں میں نہیں آئے گی. عربی میں کہا جاتا ہے نا کہ چیزیں اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہیں. اندھیرا نہ ہو تو اجالے کی قدر نہیں آتی, پیاس نہ ہو ٹھنڈے پانی کی قدر نہیں آتی. اسی طریقے سے جب تک آپ بابوں کی پھیلائی ہوئی گمراہی کو ہائی لائٹ نہیں کریں گے, تب تک لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ توحید میں کس لیول کا رکھنا اس امت میں ڈال دیا گیا. تو دوستو دیکھا آپ نے کتنی بخوبی سے انہوں نے ایک تو اسلام کو ایکسپلین کرا, اور جو ان کے بیان میں انہوں نے بولتے ہوئے کہا کہ جب نبی سے پوچھا گیا, جب کریٹر نے پوچھا کہ آپ اسلام کو بتاؤ, تو ان کو اور کچھ نہیں دکھا. اسلام کو ایکسپلین کرنے کے لیے انہیں جو سب سے پہلی چیز دکھی وہ تھی قرآن. یعنی اگر کسی کو قرآن, اگر کسی کو اسلام دھرم سمجھنا ہے, اس کی امپورٹنس سمجھنی ہے, مسلم کے بارے میں نالج چاہیے, اسلام کے بارے میں نالج چاہیے, تو آپ کو صرف ایک ذریعہ یوز کرنا چاہیے, وہ ہے قرآن شریف کا, اس کے علاوہ نہیں. تو جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں آئے دن بہت زیادہ لوگ, میں نے دیکھا ہے کہ شارٹس پہ, ریلز پہ, یوٹیوبس پہ بہت ساری الگ الگ سٹوریز ڈال دیتے ہیں, کلپس ڈالتے ہیں الگ الگ, اور کبھی کبھی ایسے باتیں ڈال دیتے ہیں جن کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا, نہ کہ اسلام اس چیز کو کہتا ہے, پروموٹ کرتا ہے. یعنی وہ صرف افواہیں ہوتی ہیں, یا پھر ویوز کے لیے, لائکس کے لیے لوگ ایسا کرتے ہیں, اور ان کا واقعی مانیے آپ, وہ کسی بھی دھرم میں ہو, میں صرف اسلام نہیں کروں گی, چاہے وہ عیسائی ہو چاہے وہ ہندو دھرم ہو, بٹ لوگ ایسا کرتے ہیں جن باتوں کا نہیں لکھا ہوتا ان بکس میں, جو ہماری ہولی بکس ہیں, جیسے کہ گیتا ہو گئی یا قرآن شریف ہو گئی, ان میں کہیں ریفرنس نہیں ہوتا, مگر وہ باتیں آپ کو ڈیفینیٹلی آج کل سوشل میڈیا پہ مل جائے گی. تو اگر آپ کو کسی دھرم سے ریلیٹڈ چیزوں کو سمجھنا ہے, تو سب سے پہلا جو آپ کا ریفرنس ہونا چاہیے وہ ہر دھرم کی, آپ کا کسی بھی دھرم میں انٹرسٹ ہو, میں کوئی پرٹیکولر دھرم کی بات نہیں کر رہی ہوں, بٹ چاہے آپ کوئی بھی دھرم میں انٹرسٹڈ ہو اور آپ جس بھی لینگویج میں کمفرٹیبل ہوں, ہمیشہ کوشش کریے کہ آپ اس دھرم کی جو ہولی بک ہے اس کو ہی ریفر کریں, اور اس میں سے چیزیں ڈھونڈیں, اور اس میں سے ریفرنس لے کے آپ اس دھرم کو لیں, سمجھیں, اور اس کے بعد ہی اپنا ویو پوائنٹ بنائیں, ریدر دین کسی بھی ویڈیو کو دیکھنے سے اپنا ویو پوائنٹ نہ بنائیں. سو بہت اچھا بیان بولا انہوں نے, اور واقعی یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن کس لیے جو ٹائٹل تھا وہ ایپٹ تھا اس ویڈیو کے لیے. مزہ آ گیا ویڈیو کو دیکھ کے, امید کرتی ہوں آپ کو بھی اچھا لگا ہوگا ویڈیو دیکھ کے. تو ایسے ہی بس ایسے ہی اچھے اچھے سجیشنس دیتے رہیے. چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کرا ہے تو چینل سبسکرائب کر لیجیے, لائک کرتے رہیے, اور اسی طرح اپنا سپورٹ کرتے رہیے. امید کرتی ہوں آپ سب خوش رہیں گے اپنے فیملیز کے ساتھ, اور ایسے ہی ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, اور مجھے سپورٹ کرتے رہیے. تو میں ملتی ہوں آپ سے اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے جے ہند, نمستے, ست شری اکال.